वतुतहिर बिहा मिन जमीइ सय्यिआत वतरफ़उना बिहा अअला दरजात। जब दिल घबरा जाए, जब कोई रिश्ता टूटने लगे, जब दुआ देर से कबूल होने लगे, तब आप दुरूद तंजीना को अपना सहारा बना लो। समंदर के अंदर जब डूबने लगे, बेआसरा हो गए और दाएं बाएं हर तरफ पानी ही पानी था। बुजुर्गान दीन ने यह भी लिखा है, ये दुरूद रिज़्क़ में, सेहत में और कारोबार में, घर बार में बेहद तासीर पैदा करता है। हर आयत, हर लफ्ज़ बंदे के दिल में ये एहसास जगाता है कि नजात सिर्फ़ और सिर्फ दुरूद पाक के अंदर है। मोहब्बत पैदा कर देते हैं, इसका कोई दुश्मन रहता नहीं है। अल्लाह खुद इसको बारोब बना देते हैं। अगर उसकी दुआ कबूल नहीं होती, ताख़ीर हो रही है, अल्लाह उसको मुस्तजाबुद दावत बनाएंगे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे अज़ीज़ों, इज़्ज़त के लायक माओ और बहनों, आप हज़रात को पता है कि हमने दुरूद पाक का सिलसिला शुरू किया है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा इरादा है कि हम 100 के करीब ऑथेंटिक और मोतबर दुरूद पाक आप हज़रात तक पहुँचाएँगे। आज हम जिस दुरूद पाक के बारे में बात करने वाले हैं, उस दुरूद पाक को कहा जाता है दुरूद नजात। अहले दिल इस दुरूद को नजात देने वाला दुरूद कहते हैं। प्यारे दोस्तों, ये वो दुरूद है जिसने बेशुमार लोगों की ज़िंदगियों को बदल दिया। इसलिए ये दुरूद वो ख़जाना है जो एक मुसाफिर कश्ती को डूबते डूबते किनारे तक ले आया। किताबों के अंदर ये बात आती है कि एक बुज़ुर्ग सफ़र कर रहे थे। दौरान सफ़र उनकी कश्ती को मौजों ने घेर लिया। समंदर के अंदर जब डूबने लगे, बेआसरा हो गए और दाएं बाएं हर तरफ पानी ही पानी था। अपनी मौत को सामने देखने लगे तो यकायक अल्लाह को पुकारा और इस दुरूद को पढ़ा। इंशाअल्लाह ताला हम इस दुरूद पाक का तर्जुमा भी आपको बताएंगे और ये मुकम्मल दुरूद पाक आपको पढ़ के भी सुनाएंगे, ताकि आप हज़रात भी इस दुरूद पाक की बरकत से अल्लाह ताला से अपने काम करवा सकें। उन बुज़ुर्गों ने इस दुरूद को पढ़ा। जैसे ही दुरूद को पढ़ा तो इतनी बिखरी हुई मौजें ठहर गईं, समंदर के अंदर इत्मीनान आ गया और उनकी कश्ती बाहिफाजत किनारे तक पहुंच गई। ये पूरा वाक़या दलाइलुल खैरात दुरूद पाक की मोतबर किताब है, उसके अंदर दर्ज है। प्यारे दोस्तों, बेशक दुरूद पाक पढ़ने वाले को अल्लाह पाक डूबने नहीं देते। अब ये जो दुरूद तंजीना है, दरअसल बंदे की ज़ुबान से निकलने वाली एक पुकार है कि या अल्लाह, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से, आपकी बरकत से मुझे बचा ले। ये दुरूद अल्फाज नहीं है सिर्फ़, ये ईमान, तवक्कुल और इश्क़ रसूल की सदा है। हर आयत, हर लफ्ज़ बंदे के दिल में ये एहसास जगाता है कि नजात सिर्फ़ और सिर्फ दुरूद पाक के अंदर है। हज़रत इमाम क़स्तलानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, दुरूद तंजीना एक मुजर्रब अमल है। मुजर्रब का माना ये होता है जो अज़मूदा है, यानी जिसको पढ़ के अल्लाह से काम करवाए हुए हैं। जो शख्स इसे इखलास से पढ़ता है, अल्लाह ताला इसको हर मुसीबत से नजात अता फरमाते हैं। बुजुर्गान दीन ने यह भी लिखा है, ये दुरूद रिज़्क़ में, सेहत में और कारोबार में, घर बार में बेहद तासीर पैदा करता है, बरकतों से नवाजता है। अगर कोई शख्स दुरूद तंजीना को रोज़ाना 313 मरतबा, ये मैं इस दुरूद पाक का वजीफ़ा बता रहा हूँ कि रोज़ाना 313 मरतबा जो शख्स दुरूद तंजीना को पढ़ेगा, इंशाअल्लाह जिस मकसद के लिए पढ़ेगा वो कामयाब होगा। अगर किसी कैदी के लिए पढ़ रहा है, अल्लाह रिहाई नसीब करेंगे। अगर किसी खौफ में मुब्तला है, पढ़ रहा है, अल्लाह उस खौफ से नजात अता फरमाएंगे। अगर मुसीबतों में पढ़ रहा है, उसकी मुसीबतें दूर होंगी। अगर उसकी दुआ कबूल नहीं होती, ताख़ीर हो रही है, अल्लाह उसको मुस्तजाबुद दावत बनाएंगे। अगर उसका दिल बेचैन रहता है, अल्लाह उसे करार अता फरमाएंगे। प्यारे दोस्तों, जो शख्स ख़ास सख्त हालात में, सख्त बीमारी में और कर्ज में मुब्तला हो, उसको इस दुरूद पाक का विर्द लाजमी करना चाहिए। इस दुरूद पाक को दिन में कम अज़ कम 11 मरतबा पढ़ना चाहिए। हज़रत शेख अहमद ज़रूक़ रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं
میں نے درود تنجینہ کو ہر مصیبت میں آزمایا، ہر مصیبت میں جب بھی میں نے کبھی اس کو پڑھا، کبھی بھی میں ناکام نہیں ہوا، اللہ پاک نے مجھے اس سے نجات عطا فرمائی۔ ایک اور ولی کامل فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ اس کے دشمنوں کے دل سے دشمنی نکال دیتے ہیں۔ جو درود تنجینہ کو پڑھتا ہے اللہ پاک اس کے دشمنوں کے دل کے اندر محبت پیدا کر دیتے ہیں، اس کا کوئی دشمن رہتا نہیں ہے، اللہ خود اس کو باروب بنا دیتے ہیں، اور درود پاک کی برکات سے، اس کی نورانیت سے، اس کی عظمت سے اللہ پاک اس شخص کا روب دشمن کے دل کے اندر ڈال دیتے ہیں، کوئی بھی اس کو نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ پیارے دوستو، درود پاک پڑھنا یہ ہم سب کا حق ہے۔ درود پاک نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت اور عشق کی دلیل ہے۔ جو شخص نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا قرب حاصل کرنا چاہتا ہے اس کو درود پاک کی کثرت کرنی چاہیے۔ جو شخص یہ چاہتا ہے کہ میں اس عبادت میں شریک ہو جاؤں جس عبادت میں اللہ اور اس کے فرشتے مصروف ہیں، اس کو درود پاک پڑھنا چاہیے۔ سورہ احزاب پارہ نمبر 22 کے اندر اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلو علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہ بھی درود پڑھتے ہیں، فرشتے بھی درود پڑھتے ہیں، اے ایمان والو آپ بھی درود و سلام پڑھا کرو۔ میرے پیارے دوستو، جب حالات بھاری لگیں، جب دل گھبرا جائے، جب کوئی رشتہ ٹوٹنے لگے، جب دعا دیر سے قبول ہونے لگے، تب آپ درود تنجینہ کو اپنا سہارا بنا لو، درود تنجینہ کے ساتھ دوستی لگا لو، درود تنجینہ کو اپنے دل میں اتار لو۔ یہ درود آپ کی زندگی کا وہ چراغ بن جائے گا جو آپ کو اندھیروں میں بھی روشنی عطا کرے گا۔ اب ہم آپ کے سامنے ان درود پاک کے الفاظ کو دہرا دیتے ہیں۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد صلاۃ تنجینا بها من جمیع الاہوال والآفات وتقضی لنا بها جمیع الحاجات وتطہر بها من جمیع السیئات وترفعنا بها اعلی الدرجات وتبلغنا بها اقصى الغایات من جمیع الخیرات فی الحیاة وبعد الممات انہ سمیع قریب مجیب الدعوات۔ انشاءاللہ یہ پورا درود پاک آپ کو اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں بھی مل جائے گا، آپ آسانی سے اس کو پڑھ سکتے ہیں۔ میں صرف اس کا ترجمہ آپ کے سامنے پڑھتا ہوں، آپ وہاں سے اندازہ لگائیں کہ درود پڑھنے والا کیا مانگ رہا ہے۔ اے اللہ، ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایسی رحمت نازل فرما جو ہمیں تمام مصیبتوں اور آفتوں سے نجات دے، ہماری تمام حاجتیں پوری کرے، ہمیں گناہوں سے پاک کرے، ہمیں بلند درجات عطا کرے، اور دنیا و آخرت کی تمام بھلائیاں ہمیں نصیب فرما۔ بے شک تو دعا سننے والا، قریب اور قبول کرنے والا ہے۔ یہ ہے پیارے دوستو وہ درود پاک اور اس کا ترجمہ۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں جلدی سے اس کو سبسکرائب کر لیں، اور اس ویڈیو کو لائک بھی کریں، شیئر بھی کریں، تاکہ دوسرے تمام بھائیوں کا فائدہ ہو سکے۔ اپنا خیال رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔